हमने मुकर्रर किया है और हम ये तारीख हम तब्दील नहीं करते, चाहे दिन जो है वो कोई भी हो, वर्किंग डे हो यहाँ हो, हर पर्टिकुलर साल की पहली मार्च को गुजरा हुआ है यादगार लेक्चर जो है वो हम मुनक्किद करते हैं। दूसरी एक अहम बात इसकी वो ये है, खसूसियत कहना चाहिए कि गुज़िश्ता 23 वर्षों से पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन जो है वो मुआवजा हमारे साथ करता है और हम इस प्रोग्राम को यहीं पर करते हैं। फिर 2 प्रोग्राम जो नहीं हो सके क्योंकि वो कोविड की वजह से हम लोग कहीं पर भी मिलना नहीं चाहते थे, मिलना भी नहीं चाहिए था, इसलिए वो 2 प्रोग्राम ऑनलाइन हुए थे। तमाम प्रोग्राम यहीं पर होते थे। आज का जो मौजू है वो हारिस खलील साहब का अपना तजवीज़ करता है। उन्होंने तजवीज़ किया, हमसे गुफ्तगू होती रही कुछ दिनों तक के उससे बात करने से बात करने, तो मालूम भी हुआ कि उन्होंने तनज़िया निकाला कि मौजूदा आलमी बहरान और पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत। ये इसलिए भी बहुत अहम है कि हारिस खलील साहब बहुत सारी जगहों पे जाते हैं, बहुत सारी जगहों पे उनका अपना काम में हिस्सा है, लेकिन इस वक्त जो है वो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल के तौर पर वो अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। लेकिन उनका जो दौरे इम्तियाज है वो सिर्फ यही नहीं है, बल्कि मुझे याद है यही PMA हाउस था और यहाँ पर 1980s में हम लोग मिलकर बहुत सारे काम किए होते थे और वो सफ़र उनके साथ तो मेरा चल ही रहा है। लेकिन इफ्तितार के कागजात में जो चीज़ें सामने आई उसमें मालूम ये हुआ कि इफ्तितार इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज की तशकील के वक्त में जिन दोस्तों ने अपना हिस्सा अदा किया था उसमें खलील इब्राहिम खलील साहब मौजूद थे, पेशवेश थे और उनके साहबजादे उसी लिस्ट में दस्तखत मौजूद हैं, वो थे हारिस खलील साहब। तो ये इर्तका के साथ भी उनका एक तसलसल 1980 या उससे कम के साथ चला आ रहा है। मैं हारिस खलील साहब को दावत दूंगा वो आली सुबह सवाल में तशरीफ आए तो वो अपने मकान के लिए आज के इस इज्तिमा की सदारत की जिम्मेदारी भी इतनी ही अहम शख्सियत पर है, ज़ोहरा यूसुफ साहिबा। ज़ोहरा यूसुफ साहिबा एक से ज़्यादा मरतबा ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान की चेयरपर्सन रही हैं और बाकी लोगों की मैं तस्वीर नहीं कर रहा कि उन्हें सबसे अहम तरीन मुद्दा जो था चेयरपर्सन का था, तो 2 सेशन चेयरपर्सन रही। लेकिन ये उनकी ज़िंदगी का आगाज़ जो है वो सहाफ़त से होता है और सहाफ़त में भी वो सहाफ़त जो तहक़ीक़ पर मबनी थी, पहली बात। दूसरी बात है कि दबंग ऐसी सहाफ़त थी जो लोगों के मुश्किलात को निकाल करके लेकर आती थी और उसके हल के लिए जो मौजूद थी वो उसका पूरी तरह से हिस्सा थी। इसी तरह से ख़वातीन के मामलात पर जो उनकी कहना चाहिए स्ट्रगल है वो भी बहुत आगे लेकर है। वैसे जो एडवर्टीजमेंट के शोबे से उनका ताल्लुक है, लेकिन बुनियादी तौर पर वो इंसानी हकूक़ के हवाले से हमेशा स्टैंड करने वाले खातून हैं। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो इस इज्तिमा की सदारत के लिए स्टेज पर तशरीफ लाएं। इर्तिका के बारे में मैं बहुत मुख्तसर बात करना चाहूँगा। वैसे तो रिवायत है कि दूसरी चीज़ पढ़ी जाती है, तो मेरा ख्याल है कि हम यहाँ पर जो दोस्त बैठे हैं वो किसी न किसी तरह से इर्तिका इंस्टीट्यूट से वाकिफ़ हैं, उसकी तशकील के अमल में जो है शामिल हैं, उसकी जद्दोजहदों में जो है वो शामिल रहे हैं, ज़्यादा उन्हें सारी बातें मालूम हैं। जो 2-4 दोस्त इस वक्त नए हैं, यकीनन नए हैं, मुझे मालूम है
वो जो एक साक्ष्य है हमारे सभी साथ की गुफ्तगू का, जो एक रिवायत है कि हम जो भी गुफ्तगू के लिए आते हैं उसके लिए हम उनकी तहरीर पहले छाप देते हैं ताकि वो पहुँच जाए। तो उसमें इर्तबा से मुताबिक काफ़ी चीज़ें होंगी और मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ कि 1991 से हम सब जो है इस काम को कर रहे हैं, बहुत खुश खूबी से, बहुत कामयाबी से। इसमें ऐसे भी दोस्त हैं जो चलकर यहाँ नहीं आ सकते। अनीस अली साहब कह रहे थे कि बड़ा मुश्किल हो गया है, जिस उम्र के दोस्तों में उनका बैठना रह गया है वो उनमें से अक्सर का आना जाना भी मुश्किल हो जाता है। तो यानी ऐसे दोस्त भी हमारे साथ हैं और ऐसे दोस्त भी हमारे साथ हैं जो हमारी वीडियो को ऊपर जो है वो जोकर बना के लगा रहे हैं, वो भी हमारे नए दोस्तों के सामने हैं और उम्मीद है कि वो इस रिवायत को बरकरार रखेंगे और हमारे साथ चलते रहेंगे। हमारे बाद उनकी उम्मीद है कि परसों के नौजवानों को आना चाहिए। मैंने कहा एक तो आप खुद नौजवान हैं, दूसरे को जो नौजवानों की जो रेजिमेंट तैयार करके आते हैं वो भी तो काम आएंगे। तो इस तरह का है कि बहुत बुजुर्ग लोग भी हमारे साथ हैं और नौजवान लोग भी हमारे साथ हैं, लेकिन ये रास्ता बहुत आसान नहीं है। हम किसी से फंड नहीं लेते, कहीं पर कोई हमारी फॉर्म एंड शो नहीं होता, जो कुछ भी है हम आपस में दोस्त करते हैं, इसलिए कि जो भी हम कह रहे हैं उस पर किसी का कोई असर अंदाज न हो। ये एक रिवायत है, इत्तेफाक ने तय किया हुआ है कि किसी जगह से, सरकारी इदारे से, NGO से किसी किस्म का कोई फंड हम नहीं लेंगे। तो हो सकता है कि हमारे प्रोग्राम में आपको फॉर्म एंड शो नजर ना आए, लेकिन जो इस तहरीर में गुफ्तगू होती है उसका आखिर में एक जुमला मैं जरूर कहूँगा कि मैं तो 8 साल से या 9 साल से पता का हिस्सा हूँ। टीचर्स यूनिवर्सिटीज से आते हैं वो ये कहते हैं कि जो कुछ हम अपनी क्लासरूम में नहीं पढ़ा सकते, जो रिसर्च वर्क हम अपने अपने इंस्टीट्यूट में नहीं करवा सकते, वो काम हम इर्तिका में कह सकते हैं, कर सकते हैं। इसी तरह से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो आकर एक दिन वर्कशॉप था, उस वर्कशॉप का चौथा दिन था, इकोनॉमी पे बात हो रही थी। इंग्लैंड से हमारे साथी आए थे, उन्होंने 5 दिन का वर्कशॉप किया। वो साहब कहने लगे मैं तो आना ही नहीं चाहता था, मेरे दोस्तों ने मुझे जबरदस्ती कहा डिपार्टमेंट में तुम चलो। 7 दिन में मैंने वो नहीं सीखा अपनी यूनिवर्सिटी में जो मैंने यहाँ 1.5 दिन में बैठकर अपने मजमून से मुताबिक मैंने सीखा। तो मैं ये बातें दोनों इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि इर्तिका इंस्टीट्यूट क्योंकि किसी के एजेंडे में नहीं काम करता, आवाम के एजेंडे में काम करता है। आवाम के तकाजे क्या हैं उन सारी चीजों को मद्देनजर रखता है। लिहाजा वहाँ पर कैसे तमाम लोगों को गुफ्तगू करने का, अपने ख्यालात का इजहार करने का, सोचने का, समझने का शायद ज्यादा मौका मिलता है। बहुत शुक्रगुजार हूँ आप दोस्तों का। मैं आगे साहब से कहूँगा जो अपने आगे बने ये अरे एक रिवायत बुरा हो गया, मैं भी भूल गया। हमजा वाहिद साहिबा के बारे में हम हमेशा एक बोलते हैं कि उनका ताल्लुक कोई न कोई करवाए, खासतौर से वो लोग जो उनके साथ काम करते रहे हैं इस सारी स्ट्रगल में। अनीस जैदी साहब को मैंने खासतौर से कहा था कि वो बात निकाल कर के आए। अनीस जैदी साहब ने हमजा वाहिद साहिबा के साथ जो टीचर्स की जो मूवमेंट रही तो उसमें भरपूर तरीके से काम किया और भी मामला थे। अनीस जैदी का ताल्लुक नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन से मुझे याद है कि जब मैं नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन में आ रहा था तो वो पढ़ाने के लिए नेशनल कॉलेज जा रहे थे, तो हमारा ताल्लुक उस वक्त से है। और वाहिद हमजा वाहिद साहिबा का भी ताल्लुक अनीस जैदी साहब के इन्हीं हवालों से है। उसमें अनीस जैदी साहब मेहरबानी कीजिए आइए। ये शहर जो है बुनियादी तौर पर इंसान दोस्ती का, आज़ादी का, खुदागरी का एक ऐसा मीनार हुआ करता था कि इससे तमाम चीजें जन्म ली। मैंने जब शुरू की आँख खोली और तो उस वक्त 1956 में मैं
सदर के स्कूल में पढ़ता था 6th क्लास में। तो उसी जमाने में सुइस कैनाल का मसला था और सुइस कैनाल में त्यागी तालिबों ने उस इंप्रियन के खिलाफ एक जुलूस निकाला था। मेरी उम्र इतनी नहीं थी लेकिन मैं भी जुलूस में शामिल हो गया और वहां मैंने देखा उस सेक्रेटरी साहब ने आके तकरीर की और वो सब लोगों ने जिंदाबाद के नारे लगाए और चले गए और बाद में उस सेक्रेटरी साहब ने जो कुछ किया वो मालूम। लेकिन उसके बाद 1960 में पहली मरतबा मैं मेट्रिक पास हुआ तो मैं अखबार में छोटी सी खबर पढ़ी कि तलबा का एक इजलास हो रहा है गवर्नमेंट वाली में। मैं उसमें चला गया तो पता चला वो तलबा का इजलास भी था, तलबा के नुमाइंदों का इजलास था और हसन अल्लाह रिजवी साहब मुझे याद है कि उस वक्त प्रेसिडेंट थे। तो उसके बाद फिर इन्हीं तमाम लोगों से मिलना जुलना हुआ, इन्हीं लोगों से मैंने सीखा। हमदाबादी हमारे उन लोगों में से थी कि जिनका मुकाबला मर्दों में भी कोई नहीं कर सकता था। वो इंतहाई मुतहर्रिक जिद्दोजहद की अलामत और ये समझ लें कि उनकी आंखों में सब कुछ हो सकता था, खौफ कभी नहीं था। वो कभी किसी मरहले पे डरे नहीं, हमेशा उम्मीद और साहस से काम करती है। और जब ये मुझे याद है कि 1969 की जो तहरीक थी तो 6 तारीख को मेरा मोहम्मद खान और डॉक्टर साहब को हम लेके आए। उन्होंने वहाँ से कॉलेज में आके अपनी तकरीर की थी और टीचर्स को हिमायत की यकीन दिलाया। 7 तारीख को पूरे शहर में हड़ताल थी 1969, पूरा शहर बंद था। तो हमदाबादी भी वहाँ थी और हमारे भाई बशीर साहब, नायाब नकवी साहब, मोदी साहब, ये तमाम जो मजदूर रहनुमा थे वो भी सब वहाँ आए थे और उन्होंने और इन तमाम लोगों को लाने में बहुत बड़ा रोल जो है भाई बशीर साहब और हमदाबादी का था। तो यूँ समझ लें कि उस जमाने में एक दिन मनाया जाता था, जैसे अभी मार्च की बात की, यकूम मार्च की, वो 8 जनवरी का दिन होता है। 8 जनवरी 1953 की तहरीक के हर सब हमारे राजभाई सीनियर साथी बैठे सब होता। तो इस जमाने में हम लोग सीख रहे थे। तो ये स्टूडेंट फेडरेशन, कराची प्रेस क्लब, पीएमए, ये वो इदारे थे जिनसे आदमी शौक और आगे हासिल करता था। यहाँ पर उसे जिंदगी की वो सबक मिलते थे जिसकी बुनियाद पर वो जब की आंखों में आंखें डालकर बात कर सकता था, खड़ा हो सकता था, कुर्बानी देने पे आमादा होता। ऐसे सबका कोई आदमी ऐसा नहीं था जो फातिमा की मूवमेंट में अयूब खान साहब सारे जो थे वो जमहूरी तहरीकों के साथ थे। और यही वजह है कि जब हम बात करते हैं हमदाबादी की तो मैंने तो हमदाबादी से बहुत कुछ सीखा क्योंकि उनसे बहुत ज्यादा रात में रहते थे। और ये आप लोगों के लिए होगा, हमदाबादी पढ़ने लिखने में बहुत तेज थे। उनका इंटरमीडिएट उस जमाने में इंटरमीडिएट साइंस फर्स्ट क्लास में हमदाबादी पास किया था, मैट्रिक भी उनका इसी तरह था। लेकिन जो चीज उनको सबसे मुमताज करती थी वो कभी निचला बैठक जानती नहीं। उनका काम था जहाँ इंसान का कोई भी मसला है, चाहे वो किसी भी सियासी सोच से, किसी भी नजरिए से मुताबिक हो, तो साथ साथ आगे। और यही वजह है तमाम लोगों में इनका एहतराम था। और जब हमारी टीचर्स की जिद्दोजहद ये बाद में 1972 को कालेज डिसाइड हो गई, उसके बाद भी स्टडी चलती रही। तो उस वक्त हमदाबादी जो थी, हमदाबादी की यूनिवर्सिटी में इनके अकीला इस्लाम साहब का दाखिला भी इन्होंने कराया था हमदाबादी, क्योंकि वो वाइस फिजिक्स के साथ थी। तो उनसे कहा गया कि एक लड़की और लेके आओ। तो जमाने में अकीला इस्लाम साहब तो हमदाबादी ने उनका दाखिला करा दिया। क्योंकि समझे कि ये जब ऑनर में ये आई तो हमदाबादी की काम की वजह से यूनिवर्सिटी अथॉरिटीज ने इन्हें पास की डिग्री देने की छुट्टी दे दी हमदाबादी। लेकिन हमदाबादी बहुत ही मुताबिक थी, पढ़ाने लगी। और उसके बाद मेरा ख्याल में 1974 में एमएससी किया दोबारा। और कोई भी स्ट्रगल हो, इंसानी की स्ट्रगल, मजदूरों की जरूरत हो, असातिज़ा की जरूरत हो, तलबा की जरूरत हो, खवातीन के हुकूक की जरूरत हो, हमदाबादी को आप हर जगह आगे पाएंगे। और उस जमाने में ये निदा जो है 60
69 की जब तहरीक थी उस जमाने में बहुत दूर दूर तक हमारे जुलूस जाते थे और अहमदाबाद की पोजीशन ऐसी थी कि कुछ चल सके, मगर वो किसी की नहीं मानती थी, सबसे आगे आगे वो रहती थी। तो और फिर इंसान दोस्ती की बात बताऊं कि 73 में बहुत बड़ा फर्क आया, मगरबी पाकिस्तान में 63 में आया, फिर पाकिस्तान में साइक्लोन और 73 में आया। तो उसमें मैं और मेरे साथी अहमदाबाद के साथ गए, उनकी क़यादत में उनकी रहनुमाई में हम सब वहाँ पहुंचे। 20 दिन हमने कानपुर में काम किया और पहले पूरा हमने सर्वे किया, उसके बाद हमने काम किया। तो जब सामान बांटना था तो पूरा एक बैलेंस सामान हमारे पास था। ये तय हुआ था कि किसी तरह से एक अहमदाबाद की यूनिवर्सिटी की एक ही नशिस्त में बांटा जाए। तो वो ये कि सब सर्विस को दे दी गई थी। तो सुबह 8 बजे शुरू किया, दूसरे दिन 10 बजे सुबह और कोई भी उठ के नहीं गया, सब चीजों का वही इंतजाम था। तो अब उम्र के क्या हवाले से अहमदाबाद में खासी बड़ी थी, मगर सबसे ज्यादा फ्रेश और खुश और ताजा तो वही नजर आई। फिर उसके बाद जब आए खानोट में तो लोगों ने कहा, हमारे वहाँ के सब साथी ने सीख के कहने कि यहाँ पर वो कोई लकड़ बग्गा आता है, वो बला आती है, वो मार देती थी अहमदाबादी के थ्रू। हम भी देखते कौन सी बला आती है। तो रात भर वो हम सब वहीं रहे स्टेशन पे और पूरी वहाँ से बात करना था वो किया। तो मेरा कहना ये कि जैसे कहते हैं कि हर दावे एक दिन में बड़ी दावे लगा, तो अहमदाबादी की जो शख्सियत है उसमें एक दफा सीन दिन आए तो अहमदाबादी को पैसे इसको देने से किसी काम के लिए, तो कहेंगे चलो तो मुझे कहीं जाना था, उनका मैंने बहाने बनाए। लेकिन जो लोग अहमदाबादी को जानते हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि अहमदाबादी जब किसी बात पे आ जाए ना तो फिर वो हटा पे उतरा दिमाग की बहुत 2-4 अहमदाबादी मतलब पैसे अगर बैलेंस करके मुझे दिमाग खराब है तेरा, पैसे तो मैं किसी से भी लेके आ सकती हूँ। 10 आदमी के पास जाना था लिस्ट में, मैंने 10 आदमी क्या करता, कहले कि 10 आदमी हमारे साथ बनेंगे। ये मैंने उनसे सीखा कि रकम इम्पोर्टेंट नहीं थी, कहले कि वो 10 आदमी हमारे साथ बनेंगे और मुझे उनके साथ जाना पड़ा उनके पास। तो ये अहमदाबाद की शख्सियत की क्वालिटी थी। ये हर एक बार से ऐसा झगड़ा होता हर एक से होता है, तो ऐसा नहीं बचा होगा जिससे कभी उनका हर कोई झगड़ा ना हो, लेकिन इश्यूज के खिलाफ था। नफरत करना तो वो सीखे नहीं था जिंदगी में, और यही वजह है कि आज हम उनके बच्चों को देखते हैं तो भी सरकारी करते हैं। और भाई रशीद साहब और अहमदाबादी मेरी राय में ऐसी 2 शख्सियत थी कि जहां तक ईसा और कुर्बानी की राह में आदमी जा सकता था वहां के लोग। देखिए हर आदमी क्या करता है तो कुर्बानियां देता है, लेकिन अपने बच्चों की नहीं देता। अहमदाबाद में छोटे से घर में, जबकि छोटे घर में नहीं रहती, मंदसौर में रहती थी ना, और उस घर में रहने के बाद बच्चों को भी उन्हीं स्कूल में पढ़वाया जहाँ बच्चों के जहाँ मजदूरों के बच्चे पढ़ते थे। और उसके बाद आप देखिए कि हमारी बेटी बैठी है डॉक्टर लीला, इन्होंने सबसे ज्यादा नंबर हिंदुस्तान में हासिल की। तो ये सब चीजें क्या होती है जब लोग इंसान के काम आते हैं, इंसानों को शुरू देते या आगे देते, उसके साथ साथ सारी चीजें तो बहुत होती है। आपने एक किताब रखी है हमदा और तेरे हयात, उसमें डॉक्टर इस्लाम का, शायद दहली का, हमारे सिद्दीकी साहब का, मेरा भी वजूद है। वो उसमें आप लोग पढ़ेंगे तो आपको लुत्फ आएगा और पता चलेगा कि अहमदाबादी स्ट्रगल की दुनिया की कितनी बड़ी अलामत थी। जो हमारे अहमदाबादी वाई रशीद साहब की नज़र का एक आखिरी 4 मिसरे ये है कि इसमें उन्होंने गौरैया लिखा ना, उसमें एक छोटी चिड़िया, तो उसमें ये 4 मिसरे उनके जो है वो ये कि एक गौरैया अपने दिन में शाम में छुपने के बजाय तिनके की तलवार उठाए सन्नाटे को काट गई। अब आप अहमदाबादी की शख्सियत को देखें, उनकी सेहत देखें, उसके बावजूद ये मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि हमारे शहर में बेचेरा लोग रहते हैं, हमारे शहर में बेचेरा लोग रहते हैं, कभी कभी कोई चेहरा दिखाई देता है। बहुत शुक्रिया।
इन शख्सियतों से तो यादें बहुत बावजूद हैं, और वो ऐसी यादें हैं जो हमें हमारी रहनुमाई भी करती हैं। इसी वजह से हम इस तरह के इज्तिमा में अपने पुराने लोगों को रखते हैं कि हमारा ईमान जो है वो मज़ीद मुस्तहकम हो। हमें बहुत बहुत एहतराम से हमारे सलीम साहब को दावत देना है। खालिद जब शुरू मुकम्मल कर लेंगे तो उसके बाद सवाल जवाब का हिस्सा रखेंगे। सवाल जवाब के बाद फिर सदर मौजू कलीम दुरानी साहब बता चुके हैं। इसका गुफ्तगू के बाद जो हमने तय किया मौजूदा आलमी प्रोग्राम और पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल। ख़वातीन और हज़रात तस्लीमात, मैं इर्तिका इंस्टीट्यूट और जनाब कलीम दुरानी का बेहद ममनून हूँ कि उन्होंने मुझे हमजा वाहिद यादगारी लेक्चर की सूरत में आपसे हमकलाम होने का मौका फराहम किया। मेरे लिए ये बायस एज़ाज़ है कि मैं इर्तिका इंस्टीट्यूट के बुनियाद गुजारों के साथ रज़ाकार था और अपने कराची में क़याम के दौरान इस इदारे के साथ खासा मुताल्लिक़ थी। मोहतरम जनाब वाहिद बशीर और मोहतरमा बेगम हमजा वाहिद ने एक पूरी नस्ल की फिक्री, अदबी और सियासी तरबियत की, और मेरे लिए ये फख्र का बायस है कि मैंने उनके साथ वक्त गुजारा और अपनी बिसात के मुताबिक उनसे सीखा। हमारा आज का मौजू है मौजूदा आलमी बुहरान और पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल। ये एक उमूमी मौजू है और इसमें गुंजाइश बहरहाल निकलती है कि हम माजी तारीख पर भी नजर डालें और फिर अहले हाजिर की तरफ आए। यहाँ ये वजाहत भी जरूरी है कि इंसानी हकूक़ को देखने के लिए मैं ज़ाती तौर पर सियासी अक्सा पॉलिटिकल लेंस इस्तेमाल करता हूँ, कानूनी यानी लीगल या साख्ती स्ट्रक्चरल नहीं। चूंकि कानून साजी से लेकर इस पर अमल दरामद तक और रियासतें या उनके ज़ेरी इदारों की साख ये तमाम सियासत के ताबे होती हैं। तब्दीली और इस्लाह के लिए जद्दोजहद तो हर सतह पर जारी रहनी चाहिए, मगर ये बात पेश नजर रहनी चाहिए कि बुनियादी सवाल सियासी तब्दीली और उससे जुड़े हुए निज़ाम ज़र में तब्दीली है। हम इस तरफ दोबारा आएंगे। यहाँ ये भी अर्ज करता हूँ कि इस गुफ्तगू में मेरा जोर इंसानी हकूक़ के नजरी मबारिस पर ज्यादा होगा और शुमारियात पर कम। ख़वातीन और हज़रात, 20वीं सदी में बर्पा होने वाली दो आलमी जंगों और उनकी बेपनाह तबाहकारियों के बाद अक़वाम आलम ने सर जोड़कर बैठने का फैसला किया ताकि अमन आलम और बुनियादी बशरी आज़ादियों के फ़रोग़ के लिए काम किया जाए। चुनांचे 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा के तहत इंसानी हकूक़ का आलमी मंशूर तरतीब किया गया। यहाँ एक दिलचस्प बात यह भी है कि पाकिस्तान इस मंशूर को कलमबंद करने के अमल में सरगर्मी से बहसियत रियासत शरीक था। ये मंशूर इंसानी हकूक़ की असासी और मुश्तरका दस्तावेज है जिससे बाकी तमाम मुआहदे, कन्वेंशन, प्रोटोकॉल वगैरह जो मुख्तलिफ हकूक़ से मुताल्लिक़ हैं अक्स किए गए। दुनिया के कई ममालिक बशमूल पाकिस्तान के दस्तूर में भी बुनियादी आज़ादियों की तफसील इसी मंशूर से अक्स की गई है। पाकिस्तान बहैसियत रियासत मुख्तलिफ इंसानी हकूक़ के सिलसिले में किए गए कई आलमी तफसीली मुआहदों की भी तौसीक कर चुका है। अक़वाम मुत्तहिदा ने हकूक़ को बेहतर तौर पर समझने और समझाने के लिए इन्हें 5 ज़ुमरों में बयान किया, यानी शहरी हकूक़, सियासी हकूक़, मुआशी हकूक़, समाजी हकूक़ और सकाफती हकूक़, सिविल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल राइट्स। 20वीं सदी में ये वो दौर है जब दुनिया दो वाज़ेह धड़ों में बट गई और 40 साल तक सोवियत यूनियन और उसके हलीफ इश्तराकी ममालिक एक तरफ, जबकि अमेरिका और उसके हलीफ सरमायादाराना मईशत में यकीन रखने वाले ममालिक दूसरी तरफ सर्द जंग लड़ते हैं। ये जंग उन ममालिक के लिए तो सर्द रही, मगर लातीनी अमेरिका और अफ्रीका से लेकर वियतनाम और अफगानिस्तान समेत मशरक़ वस्ता तक तरक्की पजीर ममालिक के लिए सूरत हाल बहुत गर्म थी। इन दो धड़ों के माबैन नजरियाती इख्तिलाफ
انسانی حقوق کی بحث پر بھی اثر انداز ہوا۔ امریکہ اور اس کے مغربی حلیف سارا زور شہری اور سیاسی آزادیوں پر دیتے رہے، جبکہ دوسری جانب شہری اور سیاسی آزادیوں پر منحصر تھے اور زور معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق کی فراہمی۔ یہ تجربات جو اشتراکی نظام کی تشکیل کے سلسلے میں کیے گئے وہ کس حد تک کامیاب یا ناکام ہوئے، امریکہ نے کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کر کے یہ جنگ جیتی، اور دو ایک مثالوں کو چھوڑ کر آج تمام دنیا اجارہ دارانہ اور نیو لبرل سرمایہ داری کے زیر اثر کیسے آئی، یہ آج کا مرکزی موضوع نہیں ہے، مگر میرے نزدیک مرکزی موضوع سے منسلک ضرور ہے۔ یہ بھی تسلیم کرنا چاہیے کہ مغربی ممالک نے سوویت یونین اور اس کے حلیف ممالک کے ہاں شہری اور سیاسی حقوق کے معاملات کو سوویت یونین اور اشتراکی بلاک کے انہدام میں بھرپور طریقے سے استعمال کیا۔ جہاں تک انسانی حقوق کا تعلق ہے تو جہاں 20ویں صدی کے اشتراکی تجربے میں شہری اور سیاسی حقوق کی پاسداری ممکن نہ ہوئی، وہیں سرمایہ دارانہ ممالک میں سواد اعظم کے معاشی اور سماجی حقوق پامال ہوئے، بالخصوص ان سرمایہ دار ممالک میں جن کا تعلق ترقی پذیر دنیا سے۔ چند فلاحی ریاستیں بھی قائم ہوئی جنہوں نے منڈی کی معیشت کو بنیادی معاشی اور سماجی حقوق کی فراہمی سے جوڑنے کی کوشش کی، مگر ایسا ثروت مند اور ترقی یافتہ ممالک مثلا جرمنی، ناروے اور سویڈن میں تو ممکن ہوا، تیسری دنیا میں اس کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ قانون سازی بھی ریاست کی ترجیحات کے مطابق ہوئی۔ مثلا اگر کوئی آپ کو زبردستی ووٹ کا ڈالنے دے تو وہ شخص قانون کی گرفت میں آئے گا، مگر آپ بھوکے ہیں تو یہ قانون کا مسئلہ نہیں۔ چنانچہ بائیں بازو سے وابستہ دانشور اور سیاسی کارکن انسانی حقوق کے شہری اور سیاسی حقوق تک محدود رہنے کے سبب ان حقوق کو مغربی لبرل ایجنڈا کی صورت میں دیکھتے ہیں، جبکہ یہی موقف بنیادی شخصی آزادیوں اور خواتین کے حقوق پر اصرار کے سبب سے دائیں بازو کے لوگوں کا بھی رہا۔ اسباب مختلف تھے مگر نتیجہ ایک۔ یہاں ایک دلچسپ بات جو مشاہدے میں آئی اس کا ذکر کرتا چلا۔ سابقہ اشتراکی ممالک میں جمہوری آزادی کی جدوجہد میں وہاں کے مذہبی ادارے اور دائیں بازو کے معاشی نظریات میں یقین رکھنے والے لوگ شامل رہے، جبکہ فوجی یا دائیں بازو کی امریتوں میں جمہوری آزادیوں کی جدوجہد کے سرخیل بائیں بازو کے لوگ۔ انڈونیشیا سے پاکستان تک اور پھر لاطینی امریکہ میں اس کی کئی مثالیں۔ اس لیے آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف خیال لوگوں کے ساتھ بائیں بازو سے متعلق افراد و خواتین نے انسانی حقوق کی پاسداری کا علم بلند کیا اور اس تحریک میں شامل ہوئے۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان بھی اس کی ایک مثال ہے جس کو اس کی موجودہ شکل دینے میں دیگر روشن خیال لوگوں کے ساتھ بنیادی کردار عالیہ رحمان کا ہے جو اعلانیہ مارکسی ہے۔ مگر انسانی حقوق کی پامالی کا شکار کوئی بھی ہو، ہم کسی بھی سیاسی، معاشی یا سماجی نظریے سے وابستہ متاثرین کے لیے آواز بلند کرتے ہیں اور اس عمل میں کسی امتیاز یا تفریق سے کام نہیں۔ خواتین و حضرات، اگر موجودہ عالمی بحران بلکہ انسانی بحرانوں پر نظر ڈالیں تو آپ دیکھیں گے کہ سب سے بڑا وجودی بحران جس نے سر اٹھایا ہے وہ موسمیاتی بحران۔ بنیادی انسانی حقوق پر اس کے اثرات شدید سے شدید تر ہوتے جا رہے ہیں۔ جینے کے حق سے لے کر خوراک، پانی، تعلیم، صحت، رہائش سب خطرے ہیں۔ ان اثرات کا سب سے زیادہ شکار وہ لوگ ہوئے ہیں جن کے اثاثے بہت محدود ہیں یا سرے سے کہیں نہیں۔ یہ حاشیے پر زندگی گزارنے والے وہ عوام الناس ہیں جن کا اپنی زندگی سے متعلق کیے جانے والے فیصلوں پر نہ کوئی اختیار ہے اور نہ ان میں کوئی شعور ہے۔ ان کی آواز بننے والے موسمیاتی اور انسانی حقوق کے دفاع کاروں کو نفسیاتی اور جسمانی تشدد اور طاقتور ریاستی اور نجی کمپنیوں کے سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایسا تمام دنیا میں اردوان تک ایک سلسلہ ہے۔ ستم ظریفی یہ بھی ہے کہ ڈوٹیرٹے کے بعد فلپینز میں آنے والا نیا صدر ثابت عامر مارکوس کا بیٹا ہے۔
کئی اور افراد، ان کے چند نام میں نے مثال کے طور پر لیے ہیں، کئی اور افراد بشمول عمران خان صاحب بھی اسی قبیل میں شمار ہوں۔ ہمارے یہاں فرق صرف یہ رہا کہ عمران کی نگرانی کے لیے فوج موجود تھی۔ ان حکومتوں کے تحت اخبار نویسوں، سیاسی مخالفین اور سماجی کارکنوں کو نفسیاتی اور جسمانی تشدد اور ہراسانی کا نشانہ بنایا گیا، اور ایسے بیانیوں کو فروغ دیا گیا جن کے نتیجے میں نسلی امتیاز، ریسزم، اقلیتی امتیاز اور عورت دشمنی، مسوجنی کو ترویج ہوئی ساری دنیا میں۔ امریکہ میں اگر سیاہ فام باشندوں کی طرف مخاصمانہ سلوک اور پولیس کا جان لیوا تشدد بڑھتا ہوا نظر آیا تو روس اور چین میں سیاسی مخالفین پابند سلاسل ہیں۔ پاکستان میں عورتوں اور بچیوں کے خلاف جرائم میں اضافہ ہوتا گیا۔ مسلم آبادی کے ممالک کی اکثریت میں انسانی حقوق کی پامالی جا بجا نظر آتی ہے۔ ایران سے سعودی عرب تک اور افغانستان سے مصر تک سیاسی اختلاف رائے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہودی ریاست اسرائیل میں اپنے شہریوں کے لیے جمہوریت ہے، مگر فلسطینیوں کی طرف ان کا سلوک نہایت ظالمانہ ہے۔ کشمیر کی صورتحال اور وہاں ہونے والی انسانی حقوق کی پامالیاں بھی ہمارے سامنے ہیں، اور اس سب پر مستضاد عالمی معاشی ہوگا، بے پناہ افراط زر، کساد بازاری اور توانائی کے مسائل میں کمی۔ اس کی بنیاد وہی نظام زر ہے جس میں ہر چند دہائیوں کے بعد ایک بحران جنم لیتا ہے، مگر اب کے اس میں تیزی، کووڈ کی عالمگیر وبا، اس کے بعد امریکہ چین تناؤ اور پھر روس یوکرین جنگ کے سبب سے آئی۔ بڑے ممالک، ترقی یافتہ معیشتیں اور کثیر القومی کمپنیاں اگر اس بحران سے نکل بھی آئیں تو اس کے نتیجے میں غریب ممالک اور محنت کش طبقات غریب سے غریب تر ہو جائیں گے، اور پھر ایک نئے سرے سے سرمایہ کارانہ معیشتوں کے دست نگل۔ دیگر مثالوں کی طرح پاکستان بھی اس کی ایک مثال ہے۔ سونے میں سہاگا یہ ہے کہ پاکستان کی اشرافیہ اور مقتدر ریاستی اداروں نے اپنی بار گزار سیاسی جماعتوں کے اشتراک سے ایک زہر آلود مذہبی قوم پرستی کے بیانیے اور ایسی پالیسیوں کو جنم دیا جن کے نتیجے میں اب ہماری معیشت اور عوام بالکل بے دست و پا نظر آتے ہیں۔ سو ہم نے دو راہ چلے، ایک عالمی معاشی نظام کا اور دوسرا ہمارے اپنے غلط فیصلوں اور غلط ترجیحات۔ خواتین و حضرات، اب اس بین الاقوامی اور ملکی منظر نامے میں پاکستان میں انسانی حقوق کی صورتحال آسانی سے آپ کی سمجھ میں آ سکتی ہے۔ حقوق کی پامالیوں کی فہرست طویل ہے، مگر ظاہر ہے کہ اس محدود وقت میں ہر مسئلے کا احاطہ ممکن نہیں۔ اگلے ماہ یعنی اپریل 2023 میں انسانی حقوق کمیشن کی 2022 میں انسانی حقوق کی صورتحال پر تفصیلی رپورٹ ہر سال کی طرح منظر عام پر آ جائے گی۔ یہ آن لائن بھی دستیاب ہوگی اور اس کا اردو ترجمہ بھی طبع ہوگا۔ آپ مکمل تفصیل جاننے کے لیے وہ رپورٹ اور ہماری دیگر مطبوعات ضرور دیکھیے۔ آج میں آپ سے چند بڑے مسائل کا ذکر کروں گا جن کا فوری تدارک ضروری ہے، یعنی لمحہ موجود میں پاکستان میں انسانی حقوق کی عدم پاسداری کی بڑی مثال۔ محنت کشوں کے حقوق یہ معاشی حقوق کے زمرے میں آتے ہیں، مگر ساتھ ساتھ انجمن سازی کا حق بھی بری طرح پامال ہوتا ہے۔ پاکستان کی محنت کشوں کی اکثریت نہیں تو بڑی تعداد غیر رسمی شعبے انفارمل سیکٹر سے وابستہ ہے، جہاں کسی قسم کے لیبر قوانین کا کوئی اطلاق نہیں ہے۔ رسمی شعبے سے وابستہ محنت کش بھی روزگار کی بے یقینی اور کم اجرت پر کام کرنے پر مجبور ہے۔ انجمن سازی کی حوصلہ شکنی اور کم وقتی کانٹریکٹ پر کام کرنے کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ نتیجتاً محنت کشوں کی حالت زار ناگفتگو ہے، اور اس کی ذمہ داری سرکار، نجی مالکان اور بین الاقوامی تجارتی کمپنیوں پر بھی عائد ہوتی ہے، کیونکہ جن ضوابط کا خیال وہ مثلاً یورپ میں رکھتی ہیں وہ پاکستان کے کمزور ضوابطی نظام کے سبب یہاں ان سے چشم پوشی کرتی ہیں۔ فیئر ٹریڈ سے وابستہ اداروں کی تعداد کہیں کم ہے۔ میں نے محنت کش کی ترکیب اس لیے استعمال کی کہ مسئلہ روایتی مل مزدوروں تک محدود نہیں۔ کسان، ماہی گیر، خاکرو، کانکن، لیڈی ہیلتھ ورکرز، نرسیں، اسکولوں کے اساتذہ وغیرہ اور اب سروس سیکٹر سے متعلق گگ ورکرز یا دیگر ورکرز سروس سیکٹر کے کسی کے لیے کوئی بنیادی معاشی حق موجود نہیں ہے۔ بے روزگاری اس پر سوا ہے۔
جو باعزت روزگار کی فراہمی کے بنیادی حق کی پامالی ہے۔ بہت بڑا مسئلہ جبری مشقت کا ہے جو اینٹوں کے بھٹوں سے لے کر زراعت کے شعبے میں بھی کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ بچوں کی مزدوری اور خواتین محنت کشوں کو پوری اجرت نہ ملے، یہ سب بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہیں۔ یہ خلاف ورزیاں گھروں میں کام کرنے والے افراد و خواتین اور کمسن بچوں کے سلسلے میں بھی دھڑلے سے جاری ہیں۔ معاشی انصاف کا فقدان اور بڑھتی ہوئی عدم مساوات پاکستان میں انسانی حقوق کی پاسداری میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اگر دو انسان ہی برابر نہیں ہیں تو حقوق کیسے ہوں؟ مذہبی اقلیتوں کے حقوق، پاکستان کے دستور سے ہی مذہبی اقلیتوں کے خلاف امتیاز کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ ایک طرف انہیں آزادیاں دی گئی ہیں، بے شک جن پر عمل درآمد نہیں ہوتا مگر وہ موجود ہیں، تو دوسری طرف کوئی غیر مسلم کتنا ہی باصلاحیت اور محب وطن ہو، مثال کے طور پر پاکستان کا صدر یا وزیر اعظم نہیں بن سکتا۔ کم عمر لڑکیوں کی جبری تبدیلی مذہب سے لے کر توہین مذہب کے قوانین کی مختلف دفعات کے تحت مسیحی، ہندو اور دیگر مذاہب کے افراد مسلسل خطرات سے دچار رہتے ہیں۔ چونکہ ذاتی دشمنی یا مالی مفاد کے حصول کے لیے بھی اس قانون کا غلط استعمال کیا جاتا ہے۔ توہین مذہب کے الزامات جن پر لگائے گئے ہیں ان میں زیادہ مسلمان مگر اقلیتیں اپنی آبادی کے تناسب کے اعتبار سے اس کا کہیں زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ جماعت احمدیہ کے افراد، عبادت گاہیں اور قبرستان مسلسل جارحیت کی زد میں، ریاست بلا امتیاز تمام شہریوں کے جان و مال کے تحفظ میں ناکام ہے۔ تیسرا بڑا مسئلہ خواتین، بچوں اور صنفی اقلیتوں پر جنسی، جسمانی یا نفسیاتی تشدد۔ پاکستان ڈیموگرافک اینڈ ہیلتھ سروے 2013 کے مطابق ملک کی 32% خواتین نے زندگی کے کسی نہ کسی حصے میں جسمانی تشدد سہا۔ ان 10 سالوں میں حالات بہتر نہیں ہوتے رہے، 10 سال پر عرض کریں۔ البتہ پچھلے چند سالوں میں خواجہ سرا تشدد کی نئی لہر کا سامنا کرتے دکھائی دیے، کئی قتل ہوئے اور کئی کے ساتھ ناروا سلوک کیا۔ بدقسمتی سے یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ خواتین اور صنفی اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے قانون سازی بھی جاری رہی اور اعلیٰ عدالتوں سے کئی روشن خیال فیصلے بھی سامنے آئے، مگر سماج کی مخصوص پدرسری ساخت اور پچھلی کئی دہائیوں سے بڑھتی ہوئی بنیاد پرستی اور شدت پسندی نے ہمارے معاشرے کو ریاست سے بھی زیادہ قدامت پرست بنا دیا۔ کسی مثبت قانون سازی کے اثرات ہمارے گھروں، بازاروں، اسکولوں، کارخانوں اور دفتروں تک نہیں پہنچتے۔ دوسرا اس سے جڑا ہوا معاملہ یہ ہے کہ خواتین نے نہایت ثابت قدمی سے اپنی تعلیم اور اہلیت میں اضافہ کیا ہے اور ایک خاموش صنفی انقلاب کی گاہ پیٹ ڈالی ہے۔ قدامت پرست طبقوں کی جانب سے اس مثبت تبدیلی کا سخت رد عمل بیک لیش ہمارے سامنے ہے۔ خواتین کے وراثت کے حق کو یقینی بنانے اور ان کی شخصی آزادیوں کے تحفظ کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے اور ایک وسیع تر سماجی تعلیمی پروگرام ترتیب دینے کی ضرورت ہے۔ خواتین اور بچیوں کے خلاف ہونے والے سنگین جنسی جرائم اور جسمانی تشدد کے خاتمے کے لیے سیاسی اور قانونی تبدیلی کے ساتھ سماجی رویوں اور فکر میں تبدیلی ضروری ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ پاکستان پچھلے 20 سال میں پاکستان کی جو سماج ہے وہ پاکستان کی ریاست کے مقابلے میں کہیں زیادہ رہ گئی ہے، اس پہ ہم گفتگو کر سکتے ہیں۔ جبری گمشدگیوں کا موجودہ سلسلہ سن 2004 کے لگ بھگ جنرل پرویز مشرف کے زمانے میں شروع ہوا، جب مختلف اسلامی تنظیموں کے متحارب افراد اور سرگرم کارکن اغوا کیے جاتے ہیں۔ پھر یہی حکمت عملی کہیں زیادہ سرعت سے بلوچستان اور اس وقت کے قبائلی علاقوں میں اپنائی گئی۔ 20 سال میں اس کا دائرہ پورے ملک تک پھیل گیا۔ جبری طور پر کسی کو گمشدہ کرنا انسانیت سوز جرم شمار کیا جاتا ہے۔ آپ ایک فرد کو نہیں، اس کے پورے خاندان، ماں باپ، بیوی بچوں یا شوہر کو سزا دیتے ہیں، اس کے احباب اور اس کی کمیونٹی کو۔ جبری طور پر گمشدہ افراد بازیافت بھی ہوئے ہیں، ان کی لاشیں بھی ملی ہیں،
اور ایسے بھی ہیں جو آج تک لاپتہ ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ ریاست اس بات کو قبول کرتی ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو چند سال پہلے ہم نے دستور میں ترمیم کر کے 5 سے 16 سال تک کے تمام بچوں کے لیے 10ویں تک تعلیم لازمی قرار دی اور ریاست پر فرض عائد کیا کہ وہ اس کا انتظام کرے۔ اس وقت تقریباً ہر 5واں بچہ جو عمر کے اس حصے میں ہے اسکول نہیں ہے۔ پاکستان آبادی کے اعتبار سے ایک نوجوان ہے، چنانچہ یہ تعداد کروڑوں میں جاتی ہے، مگر ان اعداد و شمار پر ایک سوالیہ نشان اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بیشتر بچے 10ویں جماعت سے کہیں پہلے اسکول چھوڑ اور ان کے والدین انہیں کسی کام پر لگا دیں۔ یہ ان 20% کے علاوہ جو جاتے ہیں کبھی گئے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم بھی اب نجی اداروں کے ذریعے امراء و اشرافیہ اور متوسط طبقے کی اوپری پرتوں تک محدود ہوتی جا رہی ہے۔ طلباء کو نہ انجمن سازی کا حق ہے اور نہ بڑھتی ہوئی فیسوں کے خلاف کوئی مظاہرہ کرے گا۔ ان پر اس طرح لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال کیا جاتا ہے جیسے وہ عادی مجرم۔ ایک بڑی وجہ سرکار کا تعلیم میں یا یوں کہیے پبلک ایجوکیشن کی فراہمی میں کسی بھی قسم کی دلچسپی کا نام ہے۔ یہی بات مدرسوں کے فروغ کا ایک سبب اور بھی اسباب ہے، لیکن یہ بھی ایک سبب وہاں طالب علموں کو خوراک اور رہائش عموماً مفت فراہم ہے۔ ارباب اقتدار کا جو رویہ عام بچے کی تعلیم کی طرف ہے، وہی رویہ عوام کو طبی سہولیات فراہم کرنے اور بچوں کی نشو و نما کرنا۔ کہیں کہیں ہمیں کچھ سہولیات سرکاری سطح پر بڑھتی نظر آتی ہیں، مگر ان کی پہنچ سب تک نہیں ہے۔ آخری مسئلہ جو تعلیم سے متعلق ہے اور اگر جسمانی نہیں تو ذہنی نشو و نما سے ضرور متعلق ہے، وہ پاکستان میں نصاب تعلیم ہے۔ پچھلی حکومت نے یکساں قومی نصاب کے نام پر سنگل نیشنل کریکولم جس طرح علم تدریس پیڈاگوجی کے اصولوں کو توڑا ہے اور نہ صرف مذہبی اقلیتوں بلکہ اسلام کے اپنے اقلیتی فرقوں کو امتیاز کا نشانہ بنایا ہے، وہ ایک یکرخی اور مست شدہ تاریخ اور علوم پڑھنے والی نسلوں کی منفی ذہن سازی ہے۔ باقی پاکستان میں یہ نصاب نافذ ہو گیا مگر سندھ میں مظاہر ہو گیا۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا اب سندھ پر اس نصاب کے اثرات ہوتے ہیں یا دیگر صوبے اور وفاق اس معاملے میں سندھ سے اعلیٰ سطح پر بھی ہماری جامعات میں تنقیدی سوچ اور سوال اٹھانے کی حوصلہ افزائی کم نہیں کی جاتی، مگر چند بے لوث اساتذہ اور ذہین طالب علم اس مسئلے سے زبردست مارے ہیں، مگر انہیں اس کی بھاری قیمت ادا کرنی ہوگی۔ خواتین و حضرات، قصہ کوتاہ کرنے کا وقت آ پہنچا ہے۔ میری عرض یہ ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی پاسداری کی جدوجہد عالمی جدوجہد سے جڑی ہوئی، مگر یہ اپنے حالات اور تاریخ کے دائرے میں ہے اور اس لیے منفرد ہے۔ انسانی حقوق غیر منقسم اور ناقابل تلافی انڈیویزبل انکیبل، اس کی تاریخ ہماری مشترکہ انسانی تاریخ ہے۔ اس لیے شہری، سیاسی، معاشی، سماجی اور ثقافتی تمام حقوق کے لیے بیک وقت جدوجہد ہمیں کسی اگلے مقام تک پہنچا سکتی۔ یہاں بڑے شدومت سے میں ان فطری ماحولیاتی حقوق کی پاسداری انوائرمنٹل رائٹس کی پاسداری کو بھی چھٹے زمرے کی حیثیت سے شامل کرنے کو اصرار کروں گا تاکہ اس بحران کی ساری دنیا میں ایک وجودی بحران کی اہمیت اجاگر ہو۔ آج کی انسانی حقوق کی جدوجہد سماجی انصاف، معاشی مساوات، جمہوری آزادیوں اور ماحولیاتی انصاف کی مشترکہ جدوجہد، لسانی اور ثقافتی حقوق کی پاسداری بھی اس کا حصہ ہے۔ ہمارا ایک المیہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنے پہلے سے طے شدہ خیالات پر بدلتے ہوئے حقائق کو قربان کریں، ایک بار پھر دنیا کو سمجھنے اور مقامی اور بین الاقوامی جدوجہد کو تیز کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کام سیاسی جماعتیں اور سیاسی تحریکیں ہی کر سکتی ہیں، لیکن انسانی حقوق کا پورا عالمی ایجنڈا اس غیر منصفانہ عالمی نظام سے لڑنے میں ان کے بہت کام آ سکتا ہے۔ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے تو یہاں کسی بھی جدوجہد کے بعد غالب کا ایک شعر یاد ہے، ہر قدم دوری منزل ہے نمایاں مجھ سے، میری رفتار سے بھاگے ہے
بیاباں مجھ سے، مگر پھر غالبی کا ایک اور شعر یاد آ جاتا ہے اور آپ پھر سے اپنے کام میں ہنر کو کرتے ہیں. یہ غم نہیں ہوتا ہے آزادوں کو بیشس یا بس، غم نہیں ہوتا ہے آزادوں کو بیشس یا بس، فرق سے کرتے ہیں روشن شب مرا. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. خیر آپ نے گفتگو کی، معاملات تو بہت لمبی ہیں، اس سے زیادہ بات ہو سکتی ہے، لیکن اس سے زیادہ بات جو ہے وہ آپ کے سوالات کے ذریعے ہوگی. آپ سوالات کریں گے، آپ کے ساتھ جوابات دیں گے، یا آپ لوگ آپس میں بھی کسی بات پہ بات کر سکتے ہیں، لیکن صدر صاحبہ کی اجازت. ایک چھوٹی سی ایک مجبوری ہے کہ یہاں کا جو کمپلیکس مائک جو خراب ہے، ذرا سی اونچی آواز میں بات کریں گے، بات پہنچ جائے. شکریہ. کوئی سوال نہیں؟ میرا سوال نہیں ہے، اس میں آپ کو جو مطالعہ پڑھا ہے اس میں ایک جگہ آپ کو لکھا ہے مسلمان اور اقلیت، میرا مذہبیت، یہ جو ہے ہاں یہ ہو سکتا ہے اس میں آپ اقلیت لکھیے، اس میں مذہبیت لکھیے. نہیں وہ اس میں مہیش کچھ چیزیں ٹائپوز تھی کیونکہ یہ کل رات کو 1 بجے چھپ گیا ہے، تو وہ آپ کی بات درست ہے. اس میں جب ٹھیک کریں گے تو اس میں کچھ شامل کریں گے. اور ویسے آپ کو سالگرہ مبارک ہو مہیش کا سالگرہ. دیکھیے میرا خیال ہے کہ بڑی سکسیسفلی پاکستان کے لوگوں نے 4 مارشل لاء بنایا ہے، اور جو کبھی کبھی تو بہت اداسی ہوتی ہے لیکن بہت ایک جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کہ بہت ہی ریزیلینٹ پاکستان میں حقوق کی جدوجہد ہوئی ہے. اور ظاہر ہے کہ میں نے تو ایک مختصر آدھے گھنٹے میں بہت سی تفصیل کی، بہت سارے گیمز ہوئی، یعنی جو پاکستان میں خواتین کا موومنٹ ہے جس طرح سے، پاکستان میں جس طرح سے بہت سے دیگر موومنٹس میں تیزی آئی ہے. ظاہر ہے کہ آزادی کی جو تحریک چلی ہے پاکستان میں، جو صحافیوں نے جس میں فرنٹ لائن کے صحافی رہے ہیں، لیکن اسی طرح فنکاروں میں پاکستان تو ایک ایسا ملک ہے، ان ممالک ایک ایسا ملک ہے، چند ممالک ایسے اور بھی ہیں جو اپنے شاعروں اور کامیڈینز اور فنکاروں کو بھی جیل میں رکھتا ہے. تو لیکن یہی طریقہ ہے کہ آپ جو اپنی سماجی زندگی میں بھی اپنی، اگر آپ کسی تدریس کے شعبے سے وابستہ ہیں تو اپنے حلقۂ اثر میں جو بھی آپ کا ہے، اور اسی طرح جو سول سوسائٹی کی جو لارجر تحریک ہے اس کا حصہ، اور بنیادی طور پر پولیٹیکل. ایک پرابلم جو مجھے نظر آتی ہے جو آپ نے کہا وہ یہ کہ پاکستان میں جو شناخت کی جو سیاست ہے، یعنی چاہے وہ قومی حقوق کی سیاست ہو یا وہ آئیڈینٹی پالیٹکس خواتین سے متعلق سیاست ہو، اس کا پاکستان کی طبقاتی سیاست سے رشتہ بہت کمزور ہے. تو میں نے دیگر الفاظ میں اس پہ یہ گزارش کی ہے کہ انسانی حقوق اس وقت تک اس کی جدوجہد میں کامیابیاں نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ اکنامک جسٹس اور سول رائٹس کو ساتھ میں کرنا چاہیے. میرے خیال میں پاکستان جیسے ممالک میں یہ اپلائڈ نہیں ہوتا، ان کے لیے میں انہیں اسٹرگل کرنا ہوگا. اور یہ میرے سے یہ فرانس، امریکہ، جرمنی یہ جو لیکچر تھا اس بیس پہ اپلائڈ ہو سکتا ہے. یہاں پہ ہمارا صرف الیکشن وہ ہیومن رائٹ کمیشن صرف اس کو
क्वेश्चन है, ये गिले समझो कि गिले आपके चीज तो हमारे जवाब देंगे। यहाँ पे मसले तो सर इस सेक्शन में जो मैं नोट कर रहा हूँ कि समाजी, माशी और नजरी स्वतंत्र तस्लीम की आवाज़ बुलंद करना। यहाँ पे अगर मैं क्वेश्चन कर दूँ कि हमारे यहाँ पे इस रियासत में कामी मसले, साइबर और वसाइल के मसले, हकूक़ के मसले, आए ह्यूमन राइट कमीशन ने भी इसकी आवाज़ उठाई या नहीं? यहाँ पे लोग जिस अंदाज की बात कर रहे हैं, लोगों की अपनी मंतव्य अपनी है। मैं एक सियासी कारकुन और एक नेशनलिस्ट की तरफ से हमारे यहाँ पे मसले कामी मसले, हमारे साइबर और वसाइल के मसले। यहाँ पे इंसानी हकूक़ की बात की गई, हमारे सूबे में और बलूचिस्तान में आए रोज कानून नाफिज करने वाले दावों क्या हम कत्ल हो रहे हैं। वहाँ पे इलेक्शन वो ह्यूमन राइट कमीशन में कोई एहतजाज नजर नहीं है। यहाँ पे कुछ लोगों पे ह्यूमन राइट कमीशन वाले एहतजाज करते हैं। इस्लामाबाद में शरीन मजारी को जब गिरफ्तार करती है, उसकी बेटी को गिरफ्तार करती है। मैं ह्यूमन राइट कमीशन वाले यहाँ कराची प्रेस क्लब में और इस्लामाबाद प्रेस क्लब में वो ट्विटर का जो ट्रेंड है वो भी चला रहे होते हैं और यहाँ पे एहतजाज भी कर रहे होते हैं। लेकिन पख्तूनख्वा में जब लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी मोमेंट एजेंसी में हमारे नाले के घर में घुसकर उनके साथ ज्यादती भी करती है और उनको वो भी करती है, लेकिन ह्यूमन राइट कमीशन वाले हम लोगों ने नहीं देते। मेरा क्वेश्चन ये है कि ये रियासत के जितने भी इदारे, एक इदारे अस्करी इदारे के अंदर जो काम कर रहे हैं, आया हमारा क्वेश्चन ये है क्या ह्यूमन राइट्स कमीशन वाले भी उसी इदारे के अंदर काम कर रहे हैं या वो आज़ाद है? ये मेरा क्वेश्चन है। और साथ आगे यहाँ पे आज़ादाना इज़हार राय का आपने जो तफसील से बात की, इस रियासत में पाकिस्तान में जिस अंदाज से उन्होंने सेंसरशिप लगाई है, कौमों की आवाज़ जब हम उठा रहे हैं मीडिया पे नहीं दिखा रहे। इसका जो जितनी भी नेशनलिस्ट पार्टियां, चाहे वो बलोचों की या सिंधियों की या पख्तूनों की, और सबसे अहम मिसाल जो मंजूर पश्तून को नेशनल मीडिया से उन्होंने बिल्कुल गायब किया गया, उनको गद्दार और फलाना किया। ह्यूमन राइट कमीशन वाले इसके बारे में उन्होंने कोई लेटर में नहीं लिखा। मैं गुजारिश करूंगा आपकी बात पहुंच गई। आप ऐसा करें कि अभी बाहर निकल के मंजूर पश्तीन, मोहसिन दावर और अली वजीर से पूछें कि उनका ह्यूमन राइट्स कमीशन से क्या ताल्लुक है। इसमें बहुत सी बातें अच्छी रखी, इसमें बहुत सी बातें जो आपने की हैं वो सिर्फ ह्यूमन राइट्स, मैं यहाँ पे ह्यूमन राइट्स कमीशन की कोई परफेक्ट इदारे के तौर पे या उसकी वकालत करने नहीं आया, क्योंकि यहाँ जोरे यूसुफ साहिबा मौजूद है, असल इकबाल भट्ट साहब मौजूद है, काजी खदर साहब मौजूद है, जो मुतहद अरकान है। मगर आपसे मैं गुजारिश करूँ कि आपकी बहुत मालूमात में इजाफा किया जा सकता है। अगर आप कुछ भी मजारी हुई लग रही है, मैं आपको ये बता दूँ, अर्ज सुन, पाकिस्तान में दिल पे पत्थर रख के अमजद जुएल की को भी अगर उठाया जाएगा तो कहीं तो मंजूर पश्तीन और इनसे तो हमारे इनका जो फ्रंट लाइन जो है, इनको जो डिफेंस के लिए लोग आते हैं वो ह्यूमन राइट्स कमीशन, और हमारी कोई एक छोटा सा बच्चा जो है उसको पूरा ह्यूमन राइट्स कमीशन तो बयान नहीं हो रहा था, लेकिन एक छोटी सी तंजीम है जो एक मुंतखब होती है जमहूरी तरीके से, और वो जिस हद तक कर सकती है और जिसके लिए जितनी न सिर्फ आवाज उठाना और महज आवाज उठाना नहीं बल्कि रिलीज पहुंचाना, और जिस हद तक कर सकती है वो करती है। और पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में अभी हमारी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट अभी आ रही है इस वीक, इसी मार्च के पहले हफ्ते, और पख्तूनख्वा एक मिशन जाने वाला है इसमें, तो और ये मुसलसल काम जारी रहता है। थोड़ा सा देखना चाहिए कि इर्द गिर्द क्या हो रहा है। चूंकि जाहिर है आप सियासी कारकुन हैं और बिल्कुल हक है कि आप जिस तरह से भी अपनी राय बनाएं, लेकिन हक़ाइक़ जो है वो मेरा बयान करना मेरा है, और वो आप अपनी वेबसाइट पे चले जाएं हमारी, तो आपको सारी स्टेटमेंट्स मिल जाएंगी। 2022 में बलूचिस्तान के 2 मिशन के जी मेरा नाम इस्माइल है और मैं ये सवाल सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद देता हूं कि आपने के हवाले से पूरा लेक्चर दिया। मेरा सवाल ये है कि आप हुकूमत पाकिस्तान में जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है, इसका जिम्मेदार असल है जब कवानीन नहीं है या मीडिया इस पर पावर नहीं करती, इन मसाइल को कैसे हल किया जाएगा? या कोई कवानीन गलत है तो कवानीन को किस तरह सही करना है, और अगर कवानीन नहीं है तो नए कवानीन कैसे बनाना है, और हुकूमत क्यों मतलब कि ऐसे हालात पैदा करती है जिससे जैसे इंसानी हकूक़ की पामाली हो, तो इसमें इल्ज़ाम किसको देना चाहते हैं कि ये हालात कौन पैदा करता है?
देखिए रिजवान साहब, ये हम सबको पता है कि हालात कौन पैदा करता है, और मैं बता भी देता हूँ आपको, अगर आप दोबारा उसमें इसरार चाहते हैं कि पाकिस्तान एक नौआबादियाती रियासत है, और पाकिस्तान को तो 3 इदारे जो पाकिस्तान के ऊपर जो उसके मुस्तकिल इंस्टीट्यूशन ऑफ द स्टेट है, परमानेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ द स्टेट है, तीनों कॉलोनियल इदारे, यानी आपकी अदलिया, आपकी फौज और आपकी नौकरशाही, और यही 3 इदारे पाकिस्तान को चलाते हैं। अब उसमें जिसके पास दायरा बंदूक के ज़्यादा आगे, लेकिन आप अदालतों के हाथ भी देख लेंगे पाकिस्तान में क्या है। तो ये डीकॉलोनाइज करने का अमल है जो पाकिस्तान की स्टेट के स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है। और ये ना आप कहें कि हुकूमत रियासत जो है वो ये क्यों पैदा करती है, इसकी पूरी इकॉनमी है, लोगों को दबाने, उनके वसाइल को छीनने और उन्हें उनके बुनियादी हुकूक न देने के कुछ लोग उससे फायदा उठाते हैं। जैसे वॉर की एक इकॉनमी होती है, एक्सप्लॉयटेशन की इकॉनमी होती है, ये पूरी इस्तेसाल की और जो कॉलोनियल रियासत, जिस तरह से मैं तो उसको कॉलोनियल रियासत की शक्ल में देखता हूँ। और ये तीनों इदारे जो हैं ये बरसरे बेकार रहते हैं सियासी जमातों के साथ, सिविल सोसाइटी और शहरियों की तंजीमों के साथ, और आज़ाद प्रेस के साथ। सारी दुनिया में हर इस तरह के कार्य होते हैं, परमानेंट इंस्टीट्यूशन ऑफ द स्टेट भी होते हैं और पीपल्स इंस्टीट्यूशन भी होते हैं। उनके दरमियान राब्ताकारी का काम पार्लियामान के जरिए होता है, नेगोशिएशन होती है बिटवीन पावर सेक्टर्स। पार्लियामान का हाल भी आपके सामने है, वो भी इन जो आपके परमानेंट कॉलोनियल इंस्टीट्यूशन है उनके ताबे है। तो जाहिर है कि ये बदलना तो पड़ेगा, और वो सियासी अमल की तरीके से होता है। ये बात मैंने इसमें भी गुजारिश की है कि हम सब अपना काम करते रहेंगे और हर सतह पर काम करना जरूरी है, मगर बुनियादी तौर पर ये सियासी अमल ही है जिसमें हम हिस्सा डाल सकते हैं, लेकिन ये होगा सियासी अमल। एक आपसे पहले उन्होंने बात की। मेरा नाम अमर है। अपने सुरती करेक्शन और तो मैंने देखा तो यार वो गलत लिखा, वो मैं करेक्शन इस तरह की टाइपोज आप अगर कर दें तो ठीक कर देंगे। सवाल मेरा एक मिनट बोलो सर, सवाल मेरा ये है कि देखा है कि पाकिस्तान में जैसे कि आपने अपने आर्टिकल में बयान किया मिनॉरिटी जो है पाकिस्तान की मुसलमान के यहाँ पे मुसलमानों की है, और उस नौजवान को मतलब ये कि हम अगर दौलत से बैठे नहीं जाते तो एक मतलब ये जो उसकी हकीकत जो दौलत की हकीकत बात ऐसी भी थी, लेकिन हकीकत वो मतलब एक मजहबी रुझान और एक देखते रहे, और उससे हमारी जिंदगी में काफ़ी तब्दीलियाँ मंदी असरात उसने छोड़े। हमारे पहले ज़माने जो वाक़ थे वो हमसे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव थे, फिर हम लोग जब वो हुए तो मैं आज तक ज़्यादा जो है नौजवानों को कंजर्वेटिव थे, तो ये उसका असर रहा। फिर उसके बाद जो है मतलब ये कि आप कराची के अगर हम शासन की बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम में बहुत ज़्यादा हो रहा है, दौलत ने नौजवानों को अपने लिए इस्तेमाल किया और फिर एक अर्से तक वो 10-20 साल वो खा गया। उसके बाद इमरान खान है तो मुझे अगले 15-20 साल और नौजवान जो है वो सियासी तौर पर बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा गुस्सा वाला रहा है कि वो उसको सियासत में मतलब ही नहीं समझ में आएगा, और दूसरी जो इस तरह की जितनी जमातें हैं जो राइट विंग की हैं वो उससे अपना फायदा उठाएंगी। तो क्या पाकिस्तान में इंटेलेक्चुअलिज्म के बेसिस के ऊपर चीज़ों को ठीक किया जा सकता है या किसी पॉलिटिकल पार्टी के थ्रू किया जा सकता है? हम जानते हैं लेकिन पॉलिटिकल पार्टी को बाय बात नहीं आने तो ये इसके बारे में ये तो बात कर ले चुका हूँ। अब जाहिर है कि ये तो पूरा कैलकुलेट करते हैं। देखिए गुजारिश ये है इसमें कि मेरे नज़दीक सियासी कारकुन चाहे उसका किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक हो, वो गैर सियासी कारकुन के यानी मुकाबले में कहीं ज़्यादा अहमियत रखता है, बेशक दाएं बाजू की किसी सियासी जमात से ताल्लुक, क्योंकि पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस जो है वो उसकी आपने बिल्कुल सही उसकी निशानदेही की है, वो कम हुई है पाकिस्तान में, तो एक और तरह की सियासत शुरू हुई है, खासतौर पर पाकिस्तान के मेट्रोपॉलिटन में। तो लोग निकलते हैं मगर वो जो मसाइल की बुनियाद पर निकलते हैं वो क्या हकीकी मसाइल हैं ये समझने की बात है। जहाँ तक आप कह रहे हैं कि बाएं बाजू की जमात नहीं है तो बताइए, वैसे तो बहुत सारी है लेकिन ये एक बड़ी जमात नहीं है, और अभी जो फिलहाल मुझे बात समझ में आती है वो ये कि मुझे दाएं बाजू की बाएं बाजू की जमातों का नहीं पता, मुझे सिर्फ ये मालूम है कि पाकिस्तान की बका सिर्फ 3 चीज़ों में है, वो है वफाकियत, मसावी शहरियत और जमहूरियत।
اگر اس پر عمل نہیں ہوگا، اگر یہ فیڈرل اسٹیٹ کے طور پہ فیڈرلزم کی بنیاد پر نہیں چلے گی، اگر اس میں ایکول سٹیزن شپ نہیں ہوگی بلا تفریق رنگ نسل مذہب کسی بھی لحاظ کے، اور اگر اس میں ایک صحیح جمہوری نظام نہیں ہوگا، اس جمہوری نظام کے ذریعے سے جو بھی آ جاتا ہے طاقت میں، وہ علیحدہ بات ہے. فی الوقت یہ امیڈیٹ میں سمجھتا ہوں کہ یہی چیز ہے. اس کے بعد ظاہر ہے کہ ہر ایک کو اپنا ہاتھ کے وقت نظریاتی سیاست نہیں، ایک منٹ آپ بات کریے، بولو صاحب. یہ ماننے کو تیار ہے کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں یا افراد ہے سارے، انہوں نے بہت کچھ کام کیا ہے. لیکن اگر آپ کو یاد ہو کہ جاولت کے دور میں جب کسی کو پکڑا جاتا تھا تو اس کو کوڑے مارے جاتے تھے، لیکن اب تو یہاں جو ناپسندیدہ شخص ہے اس کا قتل کیا جاتا ہے، اور جو شدت ہے اس میں تو کئی گنا اضافہ ہوا ہے. اور انسانی حقوق کی بات کرنا ایک طرف اور دوسری طرف اس کا جو نقصان ہے وہ زیادہ ہوا ہے. تو یہ ایک طرح سے ہمیں سوچنے پر مجبور کر رہا ہے کہ وہ ساری حکمت عملیات جو آپ سمجھتے ہیں کہ انسانی حقوق پر ہونی چاہیے، ان کو دوبارہ سے دیکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ بزنس ایز یوزول کی طرف نہیں لینی چاہیے. اور کبھی کبھی ہم محسوس کرتے ہیں کہ جو انسانی حقوق کے کام کرنے والے ادارے بھی ہیں وہ ان کو اسی طرح ہی دے رہے ہوتے ہیں. وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب وہ عوام سے یا میڈیا سے خطاب کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے خطاب میں اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ کا جو استعمال ہوتا ہے وہ سارا اسپیکٹرسکوپ کو سب سامنے رکھ کر کیا جاتا ہے. میرا خیال ہے ضرور جو ہے وہ اس طرح سے وہ ایک طرف ختم نہیں ہو سکتا. دوسری طرف آپ کو یہ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے، جو شہری جو کانگریسوں کے ساتھ ہو رہا ہے، باقی مشکلوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اس پر آپ جو بات اٹھا رہے ہیں وہ جو ظالم کی شدت، ظلم کی شدت ہے، اس کے مقابلے میں آپ کا جو قد ہے اور آپ جو انسانی حقوق کا قد ہے وہ تو بڑا ہے، ضرور اپنی جگہ سے اٹھا ہے، لیکن ظلم کی شدت تو اس سے کئی گنا زیادہ بڑی ہے. تو ہمیں تو سب کو مل کر اس پہ دوبارہ سوچنے کی ضرورت ہے. میرا سوال اس سے ایک ذرا سی بات ہے کہ پوری کہہ نہیں ہے، آپ کر لیجیے گا وہ مکمل کر دیں. تو میرا خیال ہے اس کو بزنس یوزول سمجھنا بہت خطرناک ہوگا. اس کو دوبارہ سے دیکھ کر کہ وہ کون سی چیزیں اور کہیں کہیں جو بات رکھنی ہوتی ہے وہ کتنی عام اور اچھی رکھی جا سکتی ہے، اس روایت کی طرف جانا ہوگا. ورنہ ہم بھی خوش ہوں گے انسانی حقوق کی باتیں کرتے ہوئے کہ ہم انسانی حقوق کا خیال رکھ رہے ہیں، اور مگر مزدور بھی خوش ہے اور پہلا مزدور بھی. دیکھیے اس کا تو کوئی نتیجہ نہیں نکل سکتا ایک گفتگو میں. یہ بالکل درست بات ہے کہ بہت سے طریقے ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے، چیزوں کو بہتر طور پہ سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن ہم میں بھی جو لوگ مزاحمت سے وابستہ ہوتے ہیں ان میں بھی ایک بڑا سنجیدہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی جو انہوں نے طے کر لیا ہے 20 سال پہلے کہ یہ ہمارا ایک سنگل انیمی ہے اور اس کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ہے اور اس سے لڑتے رہتے ہیں، ہم بھی اپنے طریقے بدلنے کو تیار ہوتے ہیں نا، چاہے سیاسی کارکن ہو یا سماجی کارکن ہو. لیکن ظاہر ہے کہ ہمارا قد بہت چھوٹا ہے. آپ کہہ رہے ہیں قد بڑا ہے، ہمارا تو قد کم ہوا ہے، ہمارا تو قد بہت چھوٹا ہے. ہم تو کل ملا کے 700-800 900 ہزار لوگ ہیں پورے پاکستان میں، جن میں سے بیشتر کے کوئی مسائل نہیں ہے. 70-75 لوگ ہمارے ادارے میں کام کرتے ہیں، 31 لوگوں کی کاؤنسل ہے. میں تو نہیں سمجھتا کہ ان میں سے کوئی بھی اگرچہ مگرچہ چنانچہ ایرا جلانی نے لگایا یا زورا یوسف نے لگایا یا صدق بٹ لگاتے ہیں، یہی لوگ ہیں نا. اور ان کے علاوہ کن لوگوں کا آپ حوالہ کریں؟ میں ذرا تھوڑا سا چونکہ شاعر ہوں تو شعر ویر بیچ بیچ میں پڑھ دیتا ہوں، لیکن اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ ہمیں سے کوئی نہیں کرتا، جو جہاں ذمہ دار ہے اس کو کہتے ہیں کہ وہ ذمہ دار ہے. لیکن اس سے نتیجہ محض ذمہ دار کو آئیڈینٹیفائی کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ اس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کر دیا، اب اس کے بعد کیا کریں، اور اس کے بعد جو کرنے کا پورا عمل ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم ایک باڈی آف لٹریچر جنریٹ کرتے ہیں انسانی حقوق سے متعلق پاکستان، لیکن ہم پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان تحریک انصاف نہیں. تو یہ کام سیاسی عمل کے ہی ذریعے سے ہوتا ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ جب کوئی ہیومن رائٹس کی فنکشنل کمیٹی یا کوئی اسٹینڈنگ کمیٹی بیٹھے، اس کے پاس اتنا مواد ہو کہ اس وقت وزیرستان میں کیا ہو، ہم وہ مواد پیدا کریں گے وزیرستان میں اس وقت کیا ہو. وہ ہم سے پوچھیں کہ بلوچستان میں کیا صورتحال ہے، ہمارے پاس ہم ان کو بتا سکیں کہ بلوچستان، یہ ہمارا کام ہے، یہی ہم کر سکتے ہیں. اس کے بیونڈ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں نا، ہر ایک اپنا ایک رول ہے. تو آپ کو علمی طور پہ یا باڈی آف نالج کو بڑھانا اور پھر ساتھ اس کے کیمپین بھی کرنا اور پھر لوگوں کو ریلیف پہنچانا، یہ بہت ضروری بات ہے. ایک ہمارے کام کا بڑا حصہ یہ ہے جس کے ذریعے سے جو ہم آپ کو لگتا ہے نا کہ فلانا ایشو میں کوئی بات نہیں ہوئی، اس کی وجہ یہ کہ وہ بیک چینل پہ اس کی رہائی جو ہے اس کے بچوں کے لیے زیادہ ضروری ہے.
تو یہ ملٹیپل اپروچز ہوتی ہیں, مختلف طریقوں سے کام ہوتا ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ کبھی کوئی اپالوجی یا کوئی معذرت خانہ رویہ آپ اختیار کرتے ہیں. ویسے پیپر سے متعلق اگر کوئی سوال ہو تو بتائیے. جی پلیز آپ میرا نام سرفراز آرم ہے اور میں صحافی ہوں. کہنا یہ ہے کہ آپ نے جو باتیں کی ہیں ان میں بہت ساری چیزیں ہمیں رہتی ہیں. مجھے اس طرح کے اور بہت سارے ایشو کو شامل کرنا چاہیے. جیسے اس وقت ایک ایشو اٹھا ہوا ہے, لیکن یہ ایشو نیا نہیں ہے. بلوچستان میں نجی جیلیں فیڈرلزم ہے, وہاں سرداری نظام ہے, جس کا خاتمہ بھٹو نے کیا تھا لیکن وہ ہو نہیں سکا. وہیں پر سرداروں نے اس کے مخاطب کی مجلس میں اس نے اعلان کیا تھا. تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ جو پامالیاں جو ہو رہی ہیں, انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں, وہ صرف اسٹیٹ کی سطح پر نہیں ہو رہی ہے بلکہ وہ سماج کی سطح پر بھی ہو رہی ہے. ہمارا سماجی شعور جو ہے اتنا گرا ہوا ہے کہ ہم اس سے جو ہے بالکل مانوس ہو چکے ہیں. اور ہمارا جو حاری ہے وہ اپنے وڈیرے کو جھک کر سلام کرتا ہے, کوڈرش بجاتا ہے, جس طرح جو ہے مغلوں کے دور میں ہوا کرتا تھا. یہ صورت حالات بھی وہاں موجود ہے. تو یہ تھوڑی سی مزاج کو بدلنے کے لیے بھی کام ہونا چاہیے. جی یہ ہمارا جو ہے. نہیں, آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. میرا خیال ہے سماجی رویوں میں تبدیلی بھی ایک کام ہے, مگر سماج کے رویے ریاست کی ساخت پیدا کرتے ہیں. تو یہ دونوں باتیں آپس میں ہیں. آپ ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. اور سیاسی مطلب پہلے تو میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اس موضوع کو آپ نے انسٹیٹیوشن میں جب پاکستان کی صورت حال بہت جدید صورت حال ہے اس میں یہ پروگرام کیا اور آپ نے سارے دوستوں کا جس لانا کے یہ کیا. اچھا, دو باتیں آپ نے کی. ایک تو میں بائیں بازو اور دائیں بازو کے نہیں آنا چاہتا ہوں, اس طریقے سے آپ نے کہا کہ میرا تعلق ہو جا اس طرح میں نہیں کہا, میرا خیال ہے میرے کو سمجھا نہیں کہ بائیں اور دائیں کے آپ ظالم کے ساتھ ہیں تو دائیں, تو یہ بائیں اور دائیں والا سلسلہ ابھی کلیئر ہے, ابھی وہ کوئی نہیں کہہ سکتا. دوسری بات یہ کبھی جو بورجوا سسٹم اور جیسے کہ آپ نے کہ جدید بیٹ کے تیسرے کے اندر پاکستان اپنے سانس لے رہا ہے کہ اب جو جدید جو نوجتی نظام ہے اس کا جو ٹرن ہے جو عسکریت پسند ہے, جو پراپرٹی ڈیلر بن کے ہماری ساری چیزوں پہ وہ چھا رہی ہے, اور نیشنل بورجوازی کو بھی خود کمزور کیا ہے, یا انڈسٹری زون کو کمزور کیا ہے, ورکنگ کلاس کو موومنٹ کو سارا کچھ کیا ہے, ورکنگ کلاس کو خود سوالہ نشان بنائے. تو اس میں آپ کی ہیومن رائٹس سے جو پولیٹیکل امیج ہے وہ ایز اے پولیٹیکل سچویشن میں پولیٹیکل پارٹی سے چنا چاہیے یا نہیں. اور دوسرا یہ کہ کل ایک واقعہ ہوا ہے, سوری آخری بتائیے گا, پولیٹیکل امیج جو ہے آپ کا پولیٹیکل جو ہیومن رائٹس کمیشن جس رائٹ پہ لڑائی لڑ رہی ہے اس کا پولیٹیکل ونگ سے کیا تعلق ہے, جو لیفٹ کی طرح ہو, جو اس طرح کی ہو, اس میں کوئی ایسا مجھے محسوس ہوتا ہے کہ ہیومن رائٹس غیر جانبدار تحریک کے حساب سے اپنی ایکٹیویٹی کریں. دیکھیے, غیر جانبدار ہونا اور غیر سیاسی ہونا تو علیحدہ بات ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی جماعت اسلامی کا, میں ذاتی طور پر تو میرا بائیں بازو سے تعلق ہے ذاتی طور پر, لیکن اگر کوئی جماعت اسلامی کا کارکن اٹھا لیا جائے, گمشدہ ہو, تو جس طرح سے میں پشتون سیاسی کارکن کے لیے پی ٹی ایم کے لیے آواز اٹھاؤں گا, ویسے ہی میں اس کی بھی مذمت کروں گا کہ جماعت اسلامی کے سیاسی کارکن کو گمشدہ کیا گیا. یہ ہوتا ہے غیر جانبدار ہونا. غیر سیاسی ہونا جو ہے وہ ممکن نہیں, ہم غیر سیاسی نہیں, کیونکہ میں نے جو پوری تقریر کی ہے جو اتنی دیر, وہ ساری کی ساری سیاسی تقریر کی. جو پورا کا پورا جو لینس ہے ہیومن رائٹس کو دیکھنے کا, میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا, وہ پولیٹیکل لینس ہے. میں اس کو لیگل یا اسٹرکچرل لینس سے نہیں دیکھتا. اس کا سبب یہی ہے کہ ایک سیاسی عمل ہے. جب آپ معاشی انصاف کی بات کریں گے, اکنامک جسٹس کی بات کریں گے, انوائرمنٹل جسٹس کی بات کریں گے, مزدوروں کے حقوق سے اور کسانوں کے حقوق سے بات کرنے شروع کی, تو آپ وہ سب بات کریں گے تو ظاہر ہے کہ سیاست تو اس کے پیچھے ہے. مگر جہاں تک سوال یہ ہے کہ لوگوں کے درمیان تفریق کرنا, اور کمیشن جو ہے وہ سوشلسٹ پارٹی بہرحال نہیں, اس میں اکثریت بائیں بازو کے لوگوں کی یقیناً ہے, اکثریت کیا ہے تقریباً تمام ہی ہے, لیکن وہ کوئی ظاہر ہے کوئی سیاسی تنظیم نہیں. ہمارے یہاں بہت سے ایسے ارکان ہیں ہمارے جو مختلف سیاسی تنظیموں میں بھی یعنی سرگرم ہیں, مختلف سیاسی تنظیموں میں, بڑی سیاسی جماعتوں میں بھی, کانگریس تنظیموں, تو وہ ان کا اپنا سیاسی کردار ہے. مگر یہاں
کچھ ایسے مشترکہ انسانی حقوق جو تمام شہریوں کے ہیں بلا تفریق، ان کی سیاسی فکر کیا ہے، ان کا مسئلہ کیا ہے، ظاہر ہے کہ وہ اس پہ ہم قائم کرتے ہیں، وہ اس حد تک غیر جانبداری ہے۔ نان پارٹیزن ہونا اور جو ہے یعنی نان پولیٹیکل ہونا یہ علیحدہ ہے۔ آپ کی باری لیکچر رکھا، اس لیکچر کے اندر آپ نے یہاں سماجی طور پر، سیاسی طور پر، ثقافتی طور پر، حقیقتوں کے حوالے سے جو یہاں پر ہو رہا ہے وہ ریاست کے اندر، یعنی خود جو ریاست دائیں بازو ایکسٹریمزم میں جا رہی ہے وہیں سے سارے سرچشمے ٹوٹتے ہیں، جس سے خواتین کے مسائل، لوگوں کے مسائل اور دیگر تمام چیزیں اس میں وہیں سے آ رہی ہیں۔ تو اس میں جو آپ کی آرگنائزیشن ہے، میرے خیال میں ایک تجویز دوں گا اور پھر اگلا سوال رکھوں گا۔ اس میں یہ ہے کہ ایک تو آپ واچ کرتے ہیں ہیومن رائٹس کی اس کی وائلیشن ہے، لیکن ایک چیز جو ہے جہاں پہ تحریکیں نکلتی ہیں مزدوروں کی، ملازمین کی یا کہیں پہ خواتین کی، ان پہ آپ کا فوکس زیادہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ایک اجتماعی موومنٹس ہوتی ہے، ان کی جیت کے نتیجے میں جب ریاست ریپریشن کرتی ہے اور وہ اگر کچھ بھی جائیں تو اس کے اثرات سماج پر پڑتے ہیں، اور اگر وہ جیت جائیں تو وہ آپ کی اور سماج کے عمومی جو پولیٹیکل شعور ہے، ورکر موومنٹ ہے، وہ اس سے آگے بڑھے۔ تو اس اجتماعی موومنٹس کی جانب آپ کو ان کی جو توجہ ہے وہ زیادہ رکھا ایک۔ اور دوسری بات، جو پوائنٹس آپ نے رکھے وہ سارے پوائنٹس بالکل جو آپ کی آرگنائزیشن ہے اس طرح پن پوائنٹ کر رہی ہے، اس سے انرجی ملتی ہے، جن کے رائٹس جو ہے ہیومن رائٹس وائلیٹ ہوتے ہیں آپ ان کو بیان کرتے ہیں، اس سے ان کو ایک انرجی ملتی ہے، اور جس سے ریاست کو بھی ایک تنظیم ملتی ہے، وہ ایک حوالے سے تھوڑے سے پیچھے چلے جاتے ہیں۔ اور ساتھ میں یہ جو آپ نے پوائنٹس رکھے اس میں ماحولیاتی آلودگی کے حوالے سے میرا سوال ہے کہ بیسیکلی اس کو جس طرح بیان کیا جاتا ہے ماحولیاتی آلودگی کو، اس کو بنیادی طور پر جو ویسٹ کا خاص کر ان کی جو بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں وہ اس میں اسپیشلی یہ نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں کہ یہ کاربن کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی پیدا ہو ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے جس پہ کئی سائنسدانوں کی اس پہ رپورٹ موجود ہے کہ جو آج ماحولیاتی تبدیلی ہے وہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو امریکن امپریلزم ہے، وہ جو موسم کو، ہاٹ ٹیکنالوجی کو، اسی طرح مدر پلانٹ کو جو وہ ایک ویپن کے طور پر استعمال کر رہا ہے، اس کی وجہ سے یہ سارے چینجز آ رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جو حقائق جس طرح آپ نے باقی تمام چیزوں میں بیان کیے ہیں، اس ماحولیاتی تبدیلی کے اندر بھی وہ جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس انوالو ہے اس کو پن پوائنٹ کر کے اس کو ایلیبریٹ کرنا چاہیے۔ جی شکریہ۔ مجھے آپ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان یا جو رائٹس کے جو کارکن ہیں، جو لوگ ہیں پاکستان کے لیے بڑی فخر ہے۔ میرا سوال یہ بنتا ہے کہ آج کل ایک بڑا توہین عدالت اور توہین کا ایک کیس بڑھ ہے، آپ نے اس کے لیے ہماری سول سوسائٹی ہے یا ہیومن رائٹس، جیسے میں آپ کو دو مثال دیتا ہوں۔ دیکھیے میں ایک لڑکے نے فیس بک پہ بھگوان سے یا اللہ سے کوئی شفا کیا، اس میں 195 بی یا سی لگا ہے۔ گھوڑکی میں ایک 13 سال کے بچے سے سنی ہوئی بات پہ ایک بندے پہ توہین مذہب کا کیس بنا کے 5 سال سے 20 سال کا پروفیسر جو جیل میں کام کرتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ توہین یا جیسے توہین عدالت کا ہے، ججوں نے ایک کہانی بناتا ہے، تھوڑی بات ہوئی ہے، ججوں کے لیے تھوڑی سی بات کرتا ہے تو توہین عدالت ہو جاتی ہے۔ یہ جو توہین کا کیسز بن رہے ہیں اس میں یہ تو نہیں ہے ہماری سول سوسائٹی کے یا یہ ہیومن رائٹس کمیشن کا کوئی سے زیادہ کام کرنے کا میدان میں آنے کی اس کیسوں کے خلاف، اس قانون کے خلاف آنے کی ضرورت ہے، نہیں تو ایسے لگ رہا ہے کہ سمجھتا ہوں کہ دونوں پہلو ہیں۔ آپ کا ایک آخری سوال ہے تم بات کر لیں پھر آپ کی بات میرا نام
तकसीमी नजरी से हर एक मसले को हल, लेकिन आप तलबा अंजुमन साथी को सरसरी तौर पे छूते हुए गुजर गए। आज का सबसे बड़ा मसला तलबा के लिए है तलबा यूनियन का, और हम सब बूढ़े लोग खौफ जता रहे तलबा से, अपने नौजवानों से खौफ जता रहे। हम नहीं चाहते कि यूनियन हो, तो मैं इस बात को इत्तेफाक से भी कहूँगी कि इस मौजूद पर बात करें। जब हमजा की इतनी सारी बातें हम करते हैं तो तलबा यूनियन का इंस्टीट्यूशन में हो जरूरी है, वरना आज हम देखते हैं इमरान खान के चेहरे गालियाँ भी बन रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वो कैफियत नहीं होगी, वो तलबा खुद सियासी तौर पर बन जाएगा। जी बिल्कुल आप ठीक फरमा रही है, लेकिन 25-30 मिनट की गुफ्तगू में जिक्र बहरहाल मैंने कर दिया है और ये लिख भी दिया कि फौरी तौर पर तलबा अंजुमन महान होनी चाहिए, जैसे मजदूर अंजुमन होनी चाहिए, जैसे दीगर अंजुमन होनी चाहिए, अंजुमन साजी का। एक बात आपने जो तहरीकों, एक आपका जो सवाल था ना तहरीकों के साथ जुड़ने का और उनके मवाद फराहम करने का, उन्हें मजबूत करने का, तो थोड़ा बहुत हम करते हैं। पिछले 2-3 साल की जितनी पाकिस्तान में असेंबलीज हुई है ना, यानी लोग जो इकट्ठे हुए हैं, जलसे, जुलूस, सियासी जलसे, नर्सों के, लेडी हेल्थ वर्कर्स के, असातिज़ा के, माहिगीरों के, उन सब को हमने रिकॉर्ड किया और कि उनकी वहाँ क्या रवैया रियासत का रहा, उनके क्या मुतालिबात थे। वो एक रिपोर्ट हमारी है मौजूद और वो काफ़ी पब्लिसाइज भी हुई थी, जो फ्रीडम ऑफ असेंबली और यानी लोगों की जो बुनियादी आज़ादी है उससे मुताबिक। ये आपकी बात बिल्कुल अपना एक्सपीरियंस है जी, मैं प्रेसिडेंट साहब को प्रेसिडेंट एडमिनिस्ट्रेशन का, तो जब हमारी मूवमेंट थी तो उसमें जब आपको उनका स्टेटमेंट आया कि ये ऑडिशन में वो स्टेट कर रही है, उसमें कुछ आपके शहीद वगैरह हुई थी, तो उससे हमें बहुत ज्यादा जो पूरे वर्कर्स को वहाँ पर मैं आप ले लीजिए, ये मेरा पहले आपका ये भी थक गया हमारे सवाल में आपको इंसानी हुकूक कमीशन का जैसे सियासी कार्यक्रम बना दिया तो ठीक है, सही है। अब तो मेरा जो सवाल है आपको वो ये है कि इंफरादी इंसानी हुकूक का मसला हो या इज्तिमाई इंसानी हुकूक का मसला, वो दोनों तरह के मसले इंसानी हुकूक के मसले ही हैं। 10 साल पहले या उससे कुछ ज़्यादा साल पहले आप एक मंटो साहब सदई इस्लाहात को जो मैनिफाइड किया था फेडरल सर्किट कोर्ट में, उसके खिलाफ उसको रिवर्स बैक करने के लिए पिटीशन फाइल और वो जो तीनों यानी अयूब खान की जो जमाने में जो लैंड रिफॉर्म्स थे, फिर गिरफ्तार नेतृत्व के पहले लैंड रिफॉर्म्स और जो आखिर में 77 में हुए थे, जिसके बाद पूरी 3 लैंड रिफॉर्म्स हुए हैं, जितनी भी मतलब जमीनें जो है वो तकसीम की गई थी, वो सारी की सारी जो है वो रिवर्स बैक कर दी गई उस, और ये कह के कर दी गई है कि शरिया के खिलाफ, मतलब ये जो लोगों को जमीनें तकसीम करना शरिया के खिलाफ, उसके खिलाफ आपने बिल्कुल और आज तक वो देखकर एक बात इंसानी हुकूक तो मुझे तजवीज़ है कि इंसानी हुकूक कमीशन की जो अगली मतलब जो रिपोर्ट हो अपने साथ, तो उसमें इस चीज़ का जिक्र होना चाहिए और आला अदलिया पे जोर देना चाहिए कि इसको टेकअप किया जाए। अब मसला ये है कि जो पिटिशनर है उसकी उम्र 90 साल है और जाहिर सी बात है जिनकी हर एक की उम्र होती है, अगर वो गुजर गए तो ये जो पिटिशन है वो ही इंफ्लुएंस होना है। तो मेरी दूसरी राय ये है कि इंसानी हुकूक कमीशन जो है उसमें इंटरव्यू दरखास्त दे और उसका एहसास दे। बहुत शुक्रिया। आपकी जो तजावीज़ हैं वो बिल्कुल हम अपनी यानी इस बात का आपको यकीन दिलाता हूँ। लैंड रिफॉर्म्स में पहले भी गुफ्तगू हुई है हमारे यहाँ काफ़ी कमीशन के अंदर काउंसिल में, तो इस पर हम आपकी तजावीज़ काउंसिल के की भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। मैं ये माइक वहाँ से ले जाऊँ।
कल आप लोगों ने फारिस की बातें सुनी और सवालात भी बहुत उठाए। फारिस की जो गुफ्तगू थी वो मेरी नज़र में उसके दो पहलू थे, एक तो बैनुल-अक़वामी सूरत हाल और दूसरा जो था वो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ और दोनों में एक मेरे ख्याल से गहरा ताल्लुक भी है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि पूरे दुनिया में जो ट्रेंड है वो लाइब्रेरी की तरफ जा रहा है, फैशनिज्म की तरफ जा रहा है। और जो हमारे पहले पाकिस्तान में थोड़ा बहुत जोर भी देते थे इंसानी हकूक़ के हवाले से, अब उनकी कोई मॉडल स्टैंडिंग नहीं हुई है। और पाकिस्तान में खैर अपने भी जो कमिटमेंट्स हैं इंसानी हकूक़ के हवाले से, चाहे वो अपने शहरों से है या बैनुल-अक़वामी सतह पे, वो उसमें वो बिल्कुल नाकाम रही है। और हम देखते हैं कि जब भी रिपोर्टिंग करना होता है किसी भी अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम में, तो हमारी रिपोर्ट बहुत कमज़ोर होती है और हम बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी के जो सवालात हैं और उनकी जो तजावीज़ होती हैं उस पर हम जवाब नहीं दे सकते और ना हमने अमल किया होता है। हारिस ने अपने शुरू में उन्होंने एक बहुत अहम बात कहा और इससे मैं उलझी करती हूँ कि इंसानी हकूक़ और जमहूरियत बिल्कुल वो उसको सियासी लेंस से देखना चाहिए। हमारी जो जगह रही है वो बिल्कुल सियासी रही है और मुझे अच्छी तरह से याद है कि बराबर हमारे मेंबर्स कोई भी इशूज़ में तशवीश होती थी हम सबको, तो वो यही उनकी राय होती थी कि चलें हम सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर करें। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि सबसे ज़्यादा इसकी मुखालिफत आसफा जहांगीर जो खुद सुप्रीम कोर्ट की वकील थी, वो इसकी मुखालिफत करती थी और वो कहती थी कि हमारी जो है जद्दोजहद और जो तब्दीली आएगी वो सियासी बुनियाद पर आएगी और कोर्ट के जरिए नहीं आएगी। और हम देखते हैं कि कोर्ट के फैसले कभी ऐसे होते हैं कि वो इंसानी हकूक़ के मूवमेंट के लिए वो एक सेटबैक बराबर होते हैं। और पाकिस्तान में कुछ कवानीन आए हैं जो कह सकते हैं कि रिफॉर्म्स को लाने की कोशिश किया है, मगर उसके पीछे भी जद्दोजहद रही है, चाहे औरतों की रही है या इंसानी हकूक़ के मूवमेंट की रही है। ये पार्लियामेंट की तरफ से बराबर लोग कहते हैं कि ये पार्लियामेंट में या जनरल मुशर्रफ ने तरमीम ला के बहुत अच्छा किया, इसके पीछे हमेशा ही जद्दोजहद रही है। अगर जनरल मुशर्रफ ने प्राइवेट चैनल्स उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, उसका ये मतलब नहीं है कि उन्होंने मुल्क को ये एक तोहफा दिया है। उसके पीछे आज़ादी के सहाफ़त की आज़ादी के पीछे बरसों की जद्दोजहद रही है और अभी चल रही है। और हम देख रहे हैं कि वो प्राइवेट चैनल्स भी किस तरफ जा रहे हैं और वो उनका कोई खास रोल नहीं रहा है कि इस आज़ादी को आगे बढ़ाने में। और हमारा जो हम यहाँ पे इस फोरम से कई लोगों ने कई इशूज़ पॉइंट आउट किया तो शायद ह्यूमन राइट्स कमीशन ने उनकी जब तवज्जो नहीं दिया, मगर हमारी कोशिश ये रहती है कि उन इशूज़ को ज़्यादा तवज्जो दें या उन लोगों को ज़्यादा तवज्जो दें जो और तंजीमें उनको उस तरह से नहीं उठा रही हैं। और इसमें डेफिनेटली अक़लियतों के जो हकूक़ हैं और उनकी स्टेटस इस पर हमारी खास तवज्जो रहती है। एनफोर्स डिसअपीयरेंसेस पे हमारी खास तवज्जो रहती है। जैसे कि हम लोगों ने देखा कि इस मामले में कमीशन भी नाकाम रहा है।
हम लोगों ने एनफोर्स डिसअपियरेंस पे सबसे पहले 2007 में सुप्रीम कोर्ट गए और उसके कुछ बाद चीफ जस्टिस को हटाया गया, वो केस आगे नहीं बढ़ सका, मगर उस पर हमारी मुस्तकिल तवज्जो रहती है और हम बलूचिस्तान में जो एनफोर्स डिसअपियरेंस हैं उस पर 2006 से जब से ये शुरू हुआ है, मेरे ख्याल से अकबर मुफ्ती ये उनको जान दिया है मुशर्रफ ने, उसके बाद से ये सिलसिला वहाँ शुरू हुआ है, हमारी तवज्जो रही है और हम रिकॉर्ड करते रहे हैं। और बल्कि 2011 में हमारी जो मिशन गई है बलूचिस्तान, उसके नतीजे में हम लोगों ने एक तरह से पर्सनलाइज तरीके से इस इशू को उठाया। जर्नलिस्ट और राइटर ने मोहम्मद साहब गए थे और उन्होंने एक बहुत अच्छी समझिए फैमिली से मिलकर उन्होंने कहानी के तौर पे छोटी छोटी केस स्टडीज इकट्ठे किए और उसके टाइटल था द बलोच हू इज नॉट मिसिंग एंड अदर्स आर, और हू इज नॉट मिसिंग वो थे जिनकी बॉडी नहीं थी और उनके वालिद इंटीमेट कर रहे हैं वॉइस ऑफ मिसिंग बलोच को, तो आप सब जानते होंगे। तो ये हमारी तवज्जो इस तरह से कोशिश करते थे उन इशूज और उन तत्वों में रहे जिससे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। वर्कर्स के राइट्स की बात की, उससे ज़्यादा है कि हम बिल्कुल इन्वॉल्व रहते हैं और एक आपकी जो कोल माइनर्स हैं बलूचिस्तान में और बहुत ज़्यादा रिपोर्ट्स आती हैं कोल माइनर्स की एक्सीडेंट्स में उनकी हलाकत होती है, तो उस पर भी कर चुके हैं फैक्ट फाइंडिंग और रिपोर्ट इशू कर चुके हैं। तो ये मतलब ये कि आइंदा दिनों में हमारी नज़र में और आपको की तरह से कि चैलेंजेस भी बढ़ेंगे, हमारा काम भी बढ़ेगा। जैसा कि भारत में हमारा ये बहुत छोटा इदारा है, तो ज़ाहिर है सोसाइटी की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है। मीडिया बराबर हमारा साथ देती है और ज़रा मीडिया की सपोर्ट से भी हमारा काम फैलाना मुश्किल है। और हमारे मुझे पता है क्योंकि हम व्हाट्सएप ग्रुप में है कि एक दिन में इतनी रिपोर्ट्स आती हैं कि हमारे समझ में नहीं आता है कि इसको प्रायोरिटी दें, किस विषय में रिस्पॉन्ड करें, किस वायलेशन को आज भी कल की बर्बाद करें। तो ये एक मुसलसल चैलेंज हमारी कोशिश रहेगी कि जैसे जैसे इश्यूज हमारे सामने आ रहे हैं आप लोगों की सपोर्ट के साथ वो एड्रेस करते हैं। मैं निज़ाम वाहिद से 2 मिनट के लिए तशरीफ ले आए। एक रिवायत है इर्तिका इंस्टीट्यूट की कि जो साहब साहिबा यहाँ अपना लेक्चर डिलीवर करते हैं उन्हें हम एक यादगारी शील्ड इनायत करते हैं। तो सदर साहिबा की इजाज़त है आप इन्हें दीजिए हारिस को। तस्वीर में आने के लिए थैंक यू। चाय हम साथ पी लें, तो होती रहेगी। नहीं वही कर